नाजरीन, क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान के चारों फौजी सदूर की मौत कैसे वाक़ हुई? कौन से फौजी मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर के जनाजे में लाखों लोग रोते हुए देखे गए थे? वो कौन से फौजी आमिर थे जिनके आखिरी वक्त और जनाजे में कोई बंदा तक ना आया था, हत्ता कि किसी ने इनकी कब्र तक ना खोदी थी? फील्ड मार्शल अयूब खान से लेकर साबिक सदर पाकिस्तान परवेज मुशर्रफ किन किन खतरनाक बीमारियों से लड़ते रहे हैं, ये सब कुछ जानने के लिए हमारी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। तो दोस्तों, वलीद रिसर्च की वीडियोस में एक बार फिर से खुश आमदीद। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन के बटन को दबा करके ऑल पर कर दीजिए ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। जनरल अयूब खान पाकिस्तान के पहले फौजी जनरल और फील्ड मार्शल अयूब खान पर पहला कातिलाना हमला 1968 में किया गया था। वो कहते हैं ना कि जिसे अल्लाह रखे इसे कौन चखे। बिस्तरे मर्ग पर मरने वालों को गोली और बारूद छू तो सकते हैं लेकिन मार हरगिज नहीं सकते। साल 1959 में अयूब खान ने तमाम सियासतदानों को मुफाहमत के लिए बुलाया। बताया जाता है कि इसी दौरान अयूब खान को दिल का दौरा पड़ा और साथ ही इनको फालिज का अटैक भी हो गया। एक वक्त तो ऐसा भी आया कि जब पाकिस्तानी अवाम ने अपनी आंखों से देखा कि पाकिस्तान के स्याह सफेद के मालिक को व्हील चेयर पर दफ्तर लाया जाता है। इस मौके पर कराची से लेकर खैबर तक और ढाका से लेकर चट्टागोंग तक अयूब खान को तख्त से उतारने के लिए मुजाहिरों में शिद्दत आते देखी गई। इस मौके पर अयूब खान ने सूरत हाल को काबू करने के लिए खुद को सरेंडर कर दिया और इस तरह पाकिस्तान में दूसरे फौजी आमिर जनरल आगा मोहम्मद याया खान को इक्तदार की कुर्सी पर बैठने का शर्फ हासिल हुआ। फिर दुनिया ने देखा कि आगा मोहम्मद याया खान के रूहानी वालिद अयूब खान ने खुद ही सियासत से किनारा कशी इख्तियार कर ली। कराची में एक कमरे तक महदूद अयूब खान अब सिर्फ और सिर्फ एक बिस्तर, अखबार और रेडियो के आसरे पर ही अपनी जिंदगी के आखिरी साल गुजार रहे थे। अयूब खान कभी कभार रेडियो पर खबरें सुनते और कई बार तो वो हजारा रीजन की हिंद को जबान के गाने भी सुन लिया करते थे। बताया जाता है कि जब 1971 में पाकिस्तान दो लख्त हुआ तो रेडियो पर खबरें सुनते अयूब खान फूट फूट कर रोने लगे थे। 20 अप्रैल 1974 की सुबह भी अयूब खान ने हस्बे मामूल रेडियो पर खबरें सुनी ही थी कि कुछ ही देर बाद इनके जाती मुआलिज ने दरवाजे पर दस्तक दी। थोड़ी देर तो इंतजार किया गया, जब जवाब ना आया तो दरवाजा खोला गया। अयूब खान के मालिज ने इन्हें जगाना चाहा लेकिन वो कैसे जागते, वो तो अपनी अब्दी नींद सो चुके थे। अयूब खान के बेटे और साबिक स्पीकर कौमी असम्बली गौहर अयूब खान के मुताबिक इनके वालिद की वफात की खबर पीटीवी पर इस तरह दी गई कि पाकिस्तान के एक साबिक सदर इंतकाल कर गए हैं। जुल्फिकार अली भुट्टो के कंट्रोल मीडिया ने साबिक सदर का नाम लेना भी गवारा नहीं किया। याद रहे कि जुल्फिकार अली भुट्टो को सियासत के कॉरिडोर तक अयूब खान ही लाए थे। कहा जाता है कि अगर अयूब खान मिस्टर भुट्टो को अपना वजीर खारजा ना बनाते तो भुट्टो आज अमेरिका में कभी कभार एक साबिक प्रोफेसर के नाम से याद किए जाते और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नामो निशान तक न होता। यहाँ आपको ये भी बताता चलूं कि मिस्टर भुट्टो अयूब खान को खुश करने के लिए इन्हें डैडी भी कहा करते थे। यहाँ ये भी याद रखिए कि इस वक्त के अखबारात में भुट्टो को अयूब खान का ब्लू आई बॉय लिखा जाता था। खैर, फील्ड मार्शल अयूब खान को इनके आबाई गांव रिहाना में आसूदे खाक किया गया। अयूब खान ने अंग्रेजी में अपनी सवानह उमरी लिखी जो बाद में जिस रिस्क से आती हो परवाज में कोताही के अनवान से उर्दू में शाया हो चुकी है। जनरल आगा मोहम्मद याया खान अयूब खान के फौजी जानशीन और पाकिस्तान के दूसरे फौजी आमिर ने सकूते ढाका के बाद वो हालात भी देखे जिसका शायद ही उन्होंने कभी तस्वुर किया होगा। भुट्टो साहब ने तमाम तर वारदातों, शरारतों और साजिशों का मलबा जनरल आगा मोहम्मद याया खान के जिम्मे डाल दिया था, यहाँ तक कि इन्हें अपने ही घर में नजरबंद होना पड़ा। जनरल आगा मोहम्मद याया खान की खासल खास बेगम अकलीम अख्तर, जिन्हें हमारी सियासी तारीख में जनरल रानी का लकब हासिल है, को भी लाहौर में गिरफ्तारी के डर से दर बदर छुपते हुए देखा गया। याया खान को इनकी जिंदगी के आखिरी हिस्से में बेशुमार बीमारियों ने घेर लिया और बिल आखिर वो पैरालाइज्ड हो गए। साबिक DGISPR ब्रिगेडियर AR सिद्दीकी के मुताबिक जनरल याया खान सिर्फ एक पलंग तक महदूद होकर रह गए थे और वो खुद से हरकत तक नहीं कर सकते थे। बोलने और सोचने समझने की सलाहियत से मरहूम होते हुए जनरल
جنرل یحییٰ خان نے اپنی آخری سانسیں بھر لیں۔ 10 اگست 1980 کے روز پی ٹی وی پر خبر نشر ہوئی کہ طویل علالت کے باعث سابق صدر پاکستان جنرل آغا محمد یحییٰ خان 63 سال کی عمر میں راولپنڈی میں انتقال کر گئے ہیں۔ انہیں پشاور میں سپرد خاک کیا گیا، لیکن آج تک شاید ہی کوئی جانتا ہو کہ ہمارے سابق سپاہی سالار کہاں دفن ہے۔ حیران کن بات یہ ہے کہ جب ان کے جسد خاکی کو قبرستان لایا گیا تو کسی نے ان کی قبر تک نہ کھودی، ساتھ ہی موجود کسی اور کی پہلے سے تیار شدہ قبر میں ان کے جسد خاکی کو دفنا دیا گیا، لیکن شاید ہی آج تک کوئی شخص ان کی قبر پر فاتحہ کرنے آیا ہو۔ جنرل ضیاء الحق۔ پاکستان کی تاریخ میں جنرل محمد ضیاء الحق وہ واحد صدر گزرے ہیں کہ جن کو اپنی زندگی کے آخری ایام کے زوال کو دیکھنا نصیب نہ ہوا، یا پھر یوں کہہ لیجئے کہ وہ پہلے اور آخری خوش قسمت فوجی آمر ہے۔ یہ 17 اگست 1988 کی ایک دوپہر تھی اور اسلامک کیلنڈر پر 3 محرم کا دن تھا، اور پورے ملک پر جنرل محمد ضیاء الحق اپنی پوری قوت سے حکومت کر رہے تھے۔ ایسے میں یہ اپنے قریبی ساتھیوں اور امریکی سفیر آرنلڈ رافیل کے ہمراہ ایک فوجی مظاہرے کو دیکھنے کے بعد ایک C-130 طیارے میں سوار ہوئے۔ ابھی طیارے کو پروان بھرے کچھ ہی منٹ گزرے تھے کہ C-130 طیارے نے کنٹرول ٹاور سے اپنا رابطہ منقطع کر لیا۔ دوسرے طیارے کو جب اسی روٹ پر پرواز کے لیے جانا ہوا تو بہاولپور کے قریب ہی زمین پر کسی بڑی چیز کو آگ لگے دیکھا گیا۔ پی ٹی وی سے یہ خبر نشر ہوئی کہ 17 اگست 1988 کو چیف آف آرمی سٹاف اور صدر پاکستان جنرل محمد ضیاء الحق کا طیارہ بہاولپور کے قریب کریش کر گیا ہے۔ تباہ ہونے والے C-130 طیارے میں صدر ضیاء الحق کے علاوہ ISI کے سربراہ جنرل اختر عبد الرحمان، صدیق سالک اور امریکی سفیر آرنلڈ رافیل سمیت کئی اعلیٰ شخصیات سوار تھیں۔ 19 اگست کو صدر ضیاء الحق کا جنازہ ایوان صدر سے ایک ایمبولینس کے ذریعے بلو ایریا سے ہوتا ہوا فیصل مسجد لایا گیا۔ کہا جاتا ہے کہ ان کے جنازے میں 10 لاکھ لوگوں سے زائد لوگوں نے شرکت کی تھی۔ جنازے کی صفیں کئی کلومیٹر تک پھیلی ہوئی تھی، جبکہ بہت بڑی تعداد میں لوگ فیصل مسجد کی سیڑھیوں اور دیواروں کے ساتھ ساتھ ڈھلان زدہ چھتوں پر بھی موجود تھے۔ جنازے میں قائم مقام صدر غلام اسحاق خان اور فوجی جرنیل بھی موجود تھے۔ 21 توپوں کی سلامی دی گئی اور پھر جنرل ضیاء الحق کو قبر میں اتار دیا گیا۔ انہیں مارگلہ کے دامن میں واقع فیصل مسجد کے مینار کے سائے میں سپرد خاک کیا گیا۔ آج تک اس طیارہ حادثہ سے متعلق کوئی رپورٹ منظر عام پر نہ آ سکی۔ کچھ لوگوں کے مطابق یہ امریکہ کی سازش تھی تو کچھ لوگوں کے مطابق یہ فوج کے جرنیلوں کی اندرونی لڑائی کا شاخسانہ تھا۔ جنرل پرویز مشرف۔ ناظرین، پاکستان کے چوتھے فوجی آمر اور صدر پاکستان جنرل پرویز مشرف کی بھی انتہائی بے بسی کی حالت میں پراہ دیس موت ہوئی۔ یہ بات تو ہر کوئی جانتا ہے کہ پرویز مشرف کے عروج کے دنوں میں دنیا کے بڑے بڑے ممالک کے ہیڈ آف اسٹیٹ ان سے ہاتھ ملانے کے لیے لائنوں میں کھڑے ہوتے تھے۔ انٹرنیشنل یونیورسٹیز اور بڑے بڑے تھنک ٹینکس میں ان کا ایک ایک مضمون کروڑوں میں شائع ہوتا تھا۔ یہ وہ وقت تھا جب پرویز مشرف مشہور سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹویٹر پر عمران خان سے بھی زیادہ فالوورز رکھتے تھے۔ پاکستان میں پاور سے نکالے جانے کے بعد پرویز مشرف بھی دبئی اور امریکہ میں رہنے لگے، یہاں تک کہ پاکستان میں ان پر سنگین غداری کے کیس بھی بنائے گئے۔ آپ کو مرحوم چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ جسٹس وقار احمد سیٹھ صاحب تو یاد ہی ہوں گے، جنہوں نے عمران خان کے دور حکومت میں پرویز مشرف کو سزائے موت سنائی تھی۔ وقار احمد سیٹھ نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ پرویز مشرف سنگین غداری کے مرتکب ہوئے ہیں۔ ان کا مزید لکھنا تھا کہ پرویز مشرف کو پاکستان لا کر انہیں ڈی چوک اسلام آباد میں سر عام پھانسی دی جائے، اور بالفرض اگر پرویز مشرف پاکستان آنے سے پہلے یا پاکستان آتے ہوئے انتقال کر جائیں تو ان کی لاش کو گاڑی سے گھسیٹتے ہوئے ڈی چوک لایا جائے اور اسے 3 دن تک وہیں پر لٹکایا جائے تاکہ مستقبل میں لوگ ان سے عبرت پکڑیں۔ ناظرین، ہر عروج کے بعد زوال تو فطری عمل ہے۔ اچانک 2018 کے بعد پرویز مشرف کے وزن میں کمی آنا شروع ہو گئی۔ معائنے کے بعد پتہ چلا کہ پرویز مشرف غیر معمولی بیماری میں مبتلا ہے، جو کہ اس وقت پوری دنیا میں تقریباً
25 से 26 लोगों को थी। इनकी हड्डियों में से जान खत्म होने लगी थी और साथ ही इन्हें सांस लेने में भी दुश्वारी का सामना था। जिस्म पर मौजूद जिल्द अचानक से लटकना शुरू हो गई, लेकिन दुबई के डॉक्टरों को अभी तक भी बीमारी का इल्म ना था। हत्ता कि इनकी रिपोर्ट्स को लंदन भेजा गया तो इनको भी इल्म ना हुआ। फिर एक डॉक्टर ने बताया कि इस बीमारी का इलाज अमेरिका में मौजूद है, लेकिन सितम ज़रीफी देखिए कि इस परवेज मुशर्रफ को अमेरिका ने वीजा देने से इनकार कर दिया, जिसने कभी पाकिस्तान को अमेरिका के हवाले करते हुए कहा था कि अमेरिका हमारा इत्तेहादी है और इसे इसकी जमीन पर दहशतगर्दी करने वाले लोगों को मारने के लिए हम अपना रास्ता देते हैं। दरअसल परवेज मुशर्रफ एक नायाब बीमारी में मुब्तला हो गए थे, जिसका इलाज आज तक दुनिया में दरियाफ्त ही नहीं हुआ है। परवेज मुशर्रफ की ला इलाज बीमारी को डायग्नोस करने में पूरा 1 साल लग गया। इसके बाद मुशर्रफ की इजाजत से इनको ट्रायल मेडिसिन देनी शुरू कर दी गई। परवेज मुशर्रफ को पहला इंजेक्शन लंदन में दिया गया, जो इंतहाई तकलीफ दा अमल था। याद रहे कि जब ये इंजेक्शन परवेज मुशर्रफ को लगाया जा रहा था तो देखने वाले डॉक्टर्स की आंखों में आंसू आ गए थे। फिर 5 फरवरी 2023 का वो दिन भी आया जब पाकिस्तानी कौम यौम कश्मीर मना रही थी कि अचानक टीवी चैनल्स पर एक ब्रेकिंग न्यूज चली कि साबिक सदर पाकिस्तान परवेज मुशर्रफ इंतकाल कर गए हैं। इनके जिस्द खाकी को पाकिस्तान लाया गया और पूरे फौजी एजाज के साथ इन्हें 21 तोपों की सलामी देते हुए कराची के फौजी कब्रिस्तान में सुपुर्द-ए खाक कर दिया गया। तो नाजरीन, ये थे पाकिस्तान के वो फौजी आमिर जो कभी मुल्क के स्याहो सफेद के मालिक हुआ करते थे, जिनकी मौत दर्दनाक मरहले से होते हुए हुई है। अल्लाह हाफिज नाजरीन, उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन का बटन दबा करके ऑल पर कर दीजिए। वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज। अल्लाह ताला आप सबका हामी व नासिर।